इस वक्त हमारे सामने दीवान फरीद बित्तहकीक से काफ़ी नंबर 217 सामने हैं हमारे। तो हम एक बात वाज़ेह करना चाहते हैं कि ये सारी मेहनत हमने इसलिए की कि वो लोग जो कलाम फरीद के शाइक हैं उनमें उलमा हो सकते हैं, शारहीन हो सकते हैं, गुलकार हो सकते हैं, नात खान हो सकते हैं, और कलाम फरीद का ज़ौक़ रखने वाले जो आम क़ारीन सामीन हैं, जो शाइक हैं, वो हो सकते हैं। तो हम चाहते थे कि उनके लिए हम किसी कदर दुरुस्त मतन और दुरुस्त तलफ़ुज़ जो है उन तक पहुंचा सकें, ताकि इस तरह कलाम फरीद के समझने में जो रुकावटें हैं या उसको पढ़ने में जो रुकावटें हैं उन्हें हम दूर कर सकें। माजी में हम देखते आए हैं कि बहुत अच्छे गुलकार जिन्होंने कलाम फरीद को अकीदत और मोहब्बत और फ़न की इंतहा पर पहुंचकर गाया है, चूँकि उनके पास दुरुस्त मतन भी नहीं था और दुरुस्त तलफ़ुज़ भी उनका नहीं था, इसकी वजह से उनको बड़ी मुश्किलात पेश आई कि वो उसका हक अदा नहीं कर पाए। अपने तौर पे उन्होंने बड़ी कोशिश की। तो ये सारा कुछ हमने इसलिए किया था। और देखिएगा, अगर ये सब कुछ आपको पसंद आए, हमारा एक अलमिया समझ ले या एक मसला समझ ले, वो ये भी है कि ना तो हम आलिम हैं कि इस पर आलिमाना गुफ्तगू कर सकें, ना हम सूफ़ी हैं कि इस पर तसव्वुफ़ के मामलात पर अपनी राय दे सके, ना हम लेक्चरार हैं कि लेक्चर के तौर पर इस सब को पेश कर सके। बस इसके दरमियान का ही कोई मामला है, इसे कबूल कीजिएगा जिस हाल में भी है। तो हमारी कमी कोताही पर पर्दा भी डालिएगा, और अगर कुछ रहनुमाई हो सके तो वो भी ज़रूर कीजिएगा, ताकि हम ये तजर्बाती बुनियाद पे कर रहे हैं, आगे चल के हम इसको नए सिरे से करते वक्त इसकी तमाम कमी कोताही जो है उसको हम ठीक कर पाएँ। तो अब काफ़ी नंबर 217 जो है, इसके मिसरे 26 हैं, अल्फाज इसके जो है 124 है, और राग इसका है जोग। ये इसके ऐसे कई लोगों ने गाया है और कमाल खूबसूरती से गाया है लोगों ने। काफ़ी की तरफ आते हैं कि रांझन अंग लगाया है, रांझन अंग लगाया है, सब गैर दा वहम भुलाया है। अब पहले आ जाते हैं, पहले लफ्ज़ पर हम आ जाते हैं, लफ्ज़ है रांझन। अब ये रांझन से मुराद तो एक रोमानवी दास्तान है बज़ाहिर जो है, लेकिन ज़ाहिर सूफ़ी जो है वो इन बज़ाहिर बातों को किसी और तनाजुर में देख रहा होता है और वो उसी को सामने रख कर कुछ कह रहा होता है। जैसा कि गालिब ने एक जगह पे कहा है कि हर चंद हो मुशाहिदाए हक़ की गुफ्तगू, हर चंद हो मुशाहिदाए हक़ की गुफ्तगू, बनती नहीं है बादा व सागर कहे बगैर। चूँकि बात करनी है उसकी जिसका ना कोई नाम है, ना कोई निशान है, ना कोई अलामत है, ना उसकी कोई हदूद है, बात तो करनी है उसकी, तो फिर उस पर बात कैसे हो जिसकी कोई अलामत नहीं है, जो बे अंत है, अलख है। अलख कहते हैं वो जो इहाता इदराक में ना आए। अपार कहते हैं वो जिसका पार ना हो, और अपार का एक दूसरा माना भी होता है कि जिसके ऊपर कोई निशान ना हो, जिसकी कोई ज़ाहिरी अलामत ना हो, उसको भी अपार कहते हैं। अलिफ जो है अलख और अपार का अलिफ जो है ये नफ़ी का है, ये हिंदी का एक कायदा है। उसमें अपार कहें तो इसका मतलब है जिसका पार ना हो। पार के दो मानी होते हैं, पार का माना होता है उस पार, और पार का माना होता है निशान। तो बात उसकी करनी है, तो फिर उसके लिए किसी को तो कोई तो नाम सामने रखना होता है ना। बनती नहीं है बादा व सागर कहे बगैर। तो फिर इस तरह से रांझन जब कहते हैं तो कलाम फरीद में रांझन जिस अलामत के तौर पे, या पुन्नल जिस अलामत के तौर पे उभरता है, या रावल जिस अलामत के तौर पे उभरता है, तो वो एक सोचने की बात है कि आखिर कलाम फरीद में रांझन जो है वो कमोबेश 60 से ज़्यादा मरतबा, और वही लफ्ज़ जोगी जो है वो कमोबेश 20 के करीब मरतबा अगर उभरता है, और उसके कई नाम भी है, मुंदरे वाला वगैरह, जोगी, इस तरह के कई नाम और हैं। तो 100 से ज़्यादा मरतबा जो
جو شخصیت خواجہ فرید کے کینوس پہ، شاعری کے کینوس پر جو شخصیت ابھرتی ہے، وہ یا پنل ہے یا وہ ہیر ہے، یا وہ پنل ہے یا سسی ہے یا رانجھا ہے یا ہیر ہے، اور بھی کئی رومانوی کردار اس میں موجود ہیں، لیکن پہلے یہی طاقت کے ساتھ جو ابھرتی شخصیت نظر آتے ہیں ہمیں، تو وہ یہی ہے۔ اور پھر رانجھن انگ لگایا ہے، اور یہ ہے جو ہے، اور یہ اردو کا ہے کہ وزن پہ نہیں ہوتا، رانجھن انگ لگایا ہے، اگر ہے بھی ہو تو پھر ٹھیک ہے، لیکن عام طور سرائکی میں یہ ہے نہیں ہوتا، ہے ہوتا ہے۔ رانجھن انگ لگایا ہے، سب غیر دا وہم بھلایا ہے۔ اب اس کو کوئی ہے پڑھے تو وہ بھی کوئی غلط نہیں پڑھ رہا ہوگا، لیکن عمومی طور پر سرائکی میں یہ ہے ہی ہوتا ہے۔ اب انگ لگانے کا مطلب ہوتا ہے قرب عطا کرنا، قربت صحبت عطا کرنا، اپنی قبول کرنا، اپنے اس میں تحویل میں لے لینا یا اپنی قربت میں لے لینا، قبول کرنے کو انگ لگایا ہے۔ اور رانجھن انگ لگایا ہے، سب غیر دا وہم بھلایا ہے۔ یہ لفظ غیر جو ہے، یہ سوچنے کی بات ہے کہ یہ صوفیاء کی وہ ٹرم ہے جسے وہ استعمال کرتے ہیں کہ کلام فرید کے تناظر میں ہم لفظ غیر کو دیکھیں تو یہ ایک صوفیانہ اصطلاح ہے کہ غیر وہ کس کو کہتے ہیں۔ فلسفہ وحدت الوجود کے تناظر میں اگر ہم لفظ غیر کو دیکھیں تو جو بھی ہم جسے ما سوا اللہ کہتے ہیں وہ سب غیر کے زمرے میں آتا ہے، اور خواجہ فرید اس غیر کو غیر کا ہونا ہی قبول نہیں کرتے۔ یہی فلسفہ وحدت الوجود ہے کہ وہ غیر کے ہونے کو ہی تسلیم نہیں کرتے۔ جب ہو گیا نابود، غیر نہیں موجود، وہ کہتے ہیں غیر نہیں موجود، غیر ہے ہی نہیں، سب اسی کا اپنا جلوہ ہے، سب اسی کا اپنا اظہار ہے، یہ تمام چیزیں اس کے مظہر کے طور پہ ہیں۔ اگر وہ یہ ہیں بھی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بالکل ایسے ہیں جیسے بلبلے کا وجود بظاہر تو ہوتا ہے، لیکن وہ گیا پھوکا نکل دوئیدہ ول اوہو آب دا آب ہے، جب اس میں جو دوئی کی ہوا بھری جاتی ہے تو پھر وہ اپنا وجود تو پا لیتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ کچھ نہیں ہوتا، ایک وہم ہوتا ہے۔ سب غیر دا وہم بھلایا ہے۔ یہ غیر جو ہے خواجہ صاحب کے 271 قافیوں میں کم و بیش 32 مرتبہ انہوں نے اس کو استعمال کیا ہے، اور ہر دفعہ اسی تناظر میں استعمال کیا ہے کہ وہ اس غیر کے وجود کو تسلیم ہی نہیں کرتے۔ تو ہم آگے جاتے ہیں کہ رانجھن میرا نور الہی، کہ وہ اس رانجھے کو، اب یہ دیکھیں یہ ابھی یہ فوراً کافی جو ہے ایک عام کافی سے ہٹتے ہوئے جو کہ بظاہر اوپر سے نظر آ رہی تھی، وہ بن جاتی ہے ایک نعت۔ اب اس سارے کو نعت کے تناظر میں آپ دیکھیں گے کہ رانجھن میرا نور الہی، وہ جو میرا رانجھا محبوب جو ہے وہ کیا ہے؟ نور الہی ہے۔ اب یہ ایک بڑی بحث ہے کہ نور کس کو کہا جا رہا ہے۔ آگے کے مصرے جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ کس کو کہا جا رہا ہے۔ ایک تو ہے کہ اللہ نور السماوات والارض، اور ایک ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نور کہا گیا۔ تو جب اس کی ایک پیچھے حدیث بھی موجود ہے کہ جو کچھ سب سے اول کائنات میں تخلیق کیا گیا، تو ایک حدیث موجود ہے کہ نور نبی کا یا جابر، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوال کیا گیا کہ آقا سب سے پہلے کیا تخلیق ہوا، تو آپ نے فرمایا اے جابر تیرے نبی کا نور تخلیق ہوا۔ بعض لوگوں کے نزدیک یہ حدیث مبارکہ صحیح ہے، اور بعض اس کے اوپر کوئی سوال بھی اٹھاتے ہیں، تو وہ ایک الگ بحث ہے، ہمارا کام نہیں ہے اس پر بات کرنا۔ تو یہ مخاطب ہیں کہ رانجھن میرا نور الہی، کہ وہ اللہ کا نور ہی ہے جو میرا محبوب ہے، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں فرما رہے ہیں۔ اور اگلا کیا ہے؟ مظہر ذات صفات کما ہی، کہ وہ اس کی ذات کا مظہر ہے اور اس کی صفات کا مظہر ہے، اور کس حد تک ہے۔ یہ کما ہی کا جو ہے یہ ایک تلمیح ہے کہ یہ کما ہی ایک دعا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا فرمایا کرتے تھے، ساری دعائیں ان کی بڑی محبوب ہیں،
اور یہ تو خاص طور پہ محبوب ہے، اور آپ اور ہم بھی سوچیں کہ اس میں کیا مانگا جاتا ہے، دعا میں کچھ طلب کیا جاتا ہے، تو یہ طلب کیا گیا ہے اس میں، اور یہ ایک انتہائی وسیع ترین ٹرم بن جاتا ہے، آگے ایک بات بن جاتی ہے کہ اس میں علم کی دعا کی جا رہی ہے، اور لامحدود علم کی دعا اور لامحدود علم کی۔ اس میں کیا کہا گیا؟ اللہم ارینی حقیقت الاشیاء کما ہی، کہ اللہ مجھے اشیاء کی حقیقت سے آگاہ فرمانا یا دکھانا یا مجھ پہ واضح کرنا، کس حد تک؟ اس حد تک کہ جیسا کہ وہ اصل میں ہے۔ اب ہم دیکھیں حقیقت الاشیاء، اشیاء نہیں کہا گیا کہ مجھے سب کچھ دکھا دینا، نہیں، یہ کہا گیا مجھے اشیاء کی حقیقت دکھانا۔ اب جب ہم ہوا کو دیکھتے ہیں، محسوس کرتے ہیں، دیکھتے نہیں ہیں، محسوس کرتے ہیں، اب ہوا ایک چیز ہے، محسوس ہو رہی ہے، اب اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس کی ظاہری باہری حقیقت تو ہے کہ وہ دو گیسیں ہیں، فلاں نمبر اور فلاں نمبر مل گا، فارمولا نمبر فلاں، تو اس سے پانی بنے گا۔ پانی کو ہم دیکھ رہے ہیں، جیسے پانی فلاں اور فلاں گیس مل کر پانی بن گیا۔ اب اس گیس کی حقیقت کیا ہے پھر؟ اور پھر وہ پانی کیسے وجود میں لاتی ہے؟ تو اس کا مطلب ہے ہم پھر گیس کی بھی حقیقت دیکھنا چاہ رہے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک محبوب دعا تھی کہ کما حقہ کما ہی، جیسا کہ وہ اصل میں ہے، اللہم ارینی حقیقت الاشیاء کما ہی، مظہر ذات صفات کما ہی۔ اور اگلا مصرع ہے کہ سر لولاک کلنگی پائی۔ اب یہ سر پر اس نے کلنگی، کلغی کہتے ہیں وہ نمایاں نشان جو بادشاہوں کے یا بڑی شخصیت کے بادشاہوں کے سر پر ایک علامت کے طور پر ہوتا تھا یا ہوتا ہے، کہ کوئی خاص ایسی علامت ہوتی ہے جو وہ اسے نمایاں کرتی ہے، اس کو کہتے ہیں کلغی، اور اس کو کلنگی بھی کہا گیا۔ ممکن ہے یہ کلنگی مقامی لفظ ہو، اور یہ جو عربوں کے پاس یا دوسرے فارسی وغیرہ میں گیا ہو تو اس نے اس کو کلغی کر دیا ہو، یا کلغی سے کلنگی ہوا ہو، یا کلنگی سے کلغی ہوا۔ اس سے ہمارا مطلب یہ نہیں ہے اس وقت کیا ہے ہمارا مطلب؟ اس میں سر لولاک۔ لولاک کیا ہے؟ ایک تلمیح کے طور پہ آتا ہے لولاک کے پیچھے، اور یہ لولاک کا نمایاں نشان ہے آپ کے سر پر۔ لولاک تو ایک لفظ ہے، اس کے پیچھے بات کیا ہے؟ تو اس کے پیچھے بات یہ ہے کہ اسے حدیث سے قدسی بھی کہا گیا ہے، اور کچھ لوگ اس سے ہٹ کر بھی بات کرتے ہیں، تو وہ ان کا حق ہے، وہ کہے۔ تو پھر کیا ہوا؟ لولاک لما خلقت الافلاک، لولاک لما خلقت الافلاک، کہ نبی اے پیارے، اگر آپ نہ ہوتے تو میں ان آسمانوں کو نہ بناتا۔ لولاک لما خلقت الافلاک، میں ان آسمانوں کو نہ بناتا۔ تو یہ ایک تخصص ہے، یہ کسی کے بارے میں نہیں کہا گیا، کسی کو اس طرح اللہ کی طرف سے خطاب نہیں ملا کہ یہ وہ وجہ تخلیق افلاک ہیں یا کائنات ہے۔ تو یہ ان کا ایک خاص علامت ہے، کلغی ہے، کلنگی ہے جو ان کے پاس۔ اور اسی کو یہ بھی کہا گیا کہ لولاک لما خلقت الافلاک ما خلقت الافلاک، اور وعزتی وجلالی لولاک لما خلقت الجنہ لولاک وما خلقت الدنیا۔ یہ اس طرح سے بھی آئی ہے، اور وہ اس طرح سے بھی آئی ہے، دو طرح سے آئی ہے یہ۔ اور بعض لوگ اس پر بعض باتیں کرتے ہیں، لیکن خواجہ صاحب چونکہ ان تمام چیزوں کو مانتے تھے، اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانی حیثیت کو سامنے رکھتے تھے، اور یہ باقی باتیں بھی اسی تناظر میں وہ کر رہے ہیں کہ وہ مظہر ذات صفات، ذات اور صفات کے مظہر ہیں، اور ان کے سر پر لولاک کی جو وہ کلغی ہے وہ لگی ہوئی ہے۔ تاہا چھتر جھلایا ہے۔ اب بادشاہوں کے ایک تو سر پر کلغی ہے، اور ایک پیچھے سے کوئی ایسی علامت بنائی جاتی ہے، اس کو آپ چھتری کہہ لیں، چھتری بھی اسی سے نکلا ہے، اور کوئی علامتی نشان کہہ لیں، وہ چھت کہہ لیں۔
تو वो ताहा जो है ये क्या है? ताहा कुरानी आयत में से एक आयत का नाम है ताहा, और इससे बढ़कर क्या है कि ये हुरूफ मुक़त्तआत जो हैं उनमें से ये 5वां लफ्ज़ कहें या हर्फ कहें, वो हुरूफ तो अलग है लेकिन ये दो मिलके एक फिर भी हुरूफ रहते हैं क्योंकि इनके मानी नहीं खुल रहे। इनको कहा गया है कि इल्मुहु इंदल्लाहि व इंद रसूल, इसका इल्म जो है ये जितने हुरूफ मुक़त्तआत जो कहते हैं अलिफ लाम मीम रा वगैरह का आइन या स्वाद वगैरह, ये सारे जो हैं इनके बारे में कहा जाता है कि इल्मुहुम इंदल्लाहि व इंद रसूल, कि इनका जो इल्म है वो अल्लाह और उसके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास होगा कि ये आयत के शुरू में क्यों आया है। तो इसको हम मौजू को हम वही रखते हैं कि ये 5वां लफ्ज़ है, लेकिन अहले लुग़त जो है, अहले लुग़त ने इसके बाद मानी जब तलाश करने शुरू किए तो उनके नज़दीक ये किसी हबशी ज़ुबान का लफ्ज़ है ताहा, कि वो 14वीं रात के चांद को कहते हैं ताहा, और इसी नाम से खिताब किया गया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस को भी ताहा कहा गया। अगर ये मानी इसी तरह है तो बाकी बात ठीक है, तमाम मुफस्सिरीन ने जो कही है कि इल्मुहुम इंदल्लाहि व इंद रसूल, और ताहा छत्र झुलाया है। ए महबूब आप ही तो हैं जिनके सर पर ताहा का जो है वो छतरी तान दी गई है। ये आगे चलते हैं, इससे आगे कि रांझन मेरे वेढ़े आया, खेड़े भेड़े सख्त सताया। अब जब ये महबूब मेरे वेढ़े आया यानी इस कायनात में तशरीफ़ लाए, अब हमारे पास जब आए तो वो बदी की कुव्वतें हैं जो जिन्हें को खेड़े भेड़े के नाम से कहा गया है। अब खेड़े भेड़े ये ज़ात भी है वो कह लेते हैं, लेकिन ये पूरा किस्सा जो है रांझा का और हीर का, बाज़ लोगों के नज़दीक रांझा जो है वो अल्लाह की अपनी ज़ात को भी कहते हैं खालिद साहब, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ख़ास बात हम ये कहें कि ख्वाजा फरीद जब नात लिखना शुरू करते हैं तो वो कहीं हम्द की शक्ल इख्तियार कर लेती है और कहीं नात में वापस आ जाती है। अब ये क्यों है, ये सिर्फ अहले तसव्वुफ़, अहले सूफिया जो हैं, अहले तसव्वुफ़ जो है वो वाज़े कर सकते हैं कि हम्द क्यों बन जाती है और नात क्यों बन जाती है। इस पर अगर हम बात करेंगे तो हम उस बात को निभा नहीं पाएंगे, लिहाजा हम इस तंग जाविये में जाना ही नहीं चाहते कि ये हमारा डोमेन नहीं है, हमारी ये अहलियत भी नहीं रखते हम। और रांझन मेरे वेढ़े आया, खेड़े भेड़े शोर मचाया। अब ये मनफी सिफात जो है, जो मनफी कुव्वात उस वक्त हो सकती हैं, उन्होंने कहा जिस तरह के आदम की तख्लीक के वक्त कहा गया अतजालु फीहा मन यस्फुकु दिमाअ व नहनु नुक़द्दिसु लक, कि आप इसको बना रहे हैं, अब ये तो ये है तो ये तो खून बहाएगा, ये करेगा, हम तो उस मनफी सिफात जो है वो ये कह रही थी। लेकिन अल्लाह ने उसी वक्त भी कहा था इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, हम वो जानते हैं जो तुम नहीं जानते। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी के वक्त किन किन को क्या तकलीफ़ हुई वो हम सब जानते हैं, तारीख़ में ज़ाहिर है कि वल्दा अमदा वल्द आया वल्दा नहीं वलाया, बेशक बख्त भड़ाया है। वो आता आया तो है, तो किस्मत ने इस तरह हमारी यावरी की कि उसको वापस नहीं जाने दिया। उस महबूब की तशरीफ़ आवरी पर वो तशरीफ़ ले ही आया, ये किस्मत ने इसमें हमारी मदद की, यावरी की। अब भड़ाया को बाज़ लोगों ने भिड़ाया कर दिया। भिड़ाया का मतलब होता है लड़ाना, और मिलाना भी होता है, और मिलाना भी होता है कि जिस तरह कहते हैं ये दरवाज़ा भीड़ दो, उसका मतलब यही होता है। भीड़ का मतलब हजूम भी होता है, ये दरवाज़ा भीड़ दो का मतलब हजूम भी होता है, भीड़ का मतलब हजूम भी है, और दरवाज़ा भीड़ दो का मतलब होता है बंद कर। लेकिन यहाँ पर भड़ाया है, भड़ा घिनन सराइकी का एक मुहावरा है, भड़ावण, इसका मसदर जो है वो है भड़ावण। भड़ावण का मतलब होता है मदद करना, यावरी करना, हेल्प करना, कि किस्मत ने, खुश नसीबी ने हमारी मदद की, हमारी यावरी की कि उस महबूब की आमद को और उसकी हम में रहने को, हमारे सहन में यानी हमारे कुर्ब में, मेरे वेढ़े, वेढ़ा ये सहन है, कायनात है, ये वजूद है, रूह है, ये सब कुछ कि उस तनाजुर में लेते हैं। इस तरह इस काफ़ी का पहली किस्त हम ख़त्म करते हैं ताकि इसको आगे अगली किस्त में हम बयान कर सकेंगे। ये काफ़ी नंबर 217 की पहली किस्त।